अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्हाट्सएप के मुतालिक जो व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी जो चेंज हो रही है उससे हमें क्या सबक मिलता है, उस सबक के बारे में मैं बात करूंगा। और उसके साथ साथ में व्हाट्सएप की जो प्राइवेसी पॉलिसी चेंज हो रही है उस प्राइवेसी पॉलिसी के चेंजेस के बारे में भी बात करूंगा। असल में इससे हमें सबक क्या मिलता है। व्हाट्सएप ने देखो प्राइवेसी पॉलिसी चेंज करने के बाद लोगों में बहुत खौफ व हिरास पाया जाता है, और उस खौफ हिरास की वजह से लोगों ने अब व्हाट्सएप के अल्टरनेटिव पे सोचना शुरू कर दिया। और कुछ लोगों ने तो ऑलरेडी उसके मुतबादिल को इस्तेमाल करना भी शुरू कर दिया। उसमें टेलीग्राम है, बीप है और सिग्नल एप्लीकेशंस हैं, वो इस्तेमाल करने भी शुरू कर दिए हैं। अब देखो, एक प्राइवेसी पॉलिसी या हमारी जो प्राइवेसी है वो अगर सामने आती है तो हम कितने परेशान होते हैं, ये आप ख़ुद सोचें। तो और उसके मुतबादिल के बारे में भी हमने सोचना शुरू कर दिया, और उसके मुतबादिल को मतलब हम अब इस्तेमाल करना भी शुरू कर चुके हैं। अगर इस पे हम सोचें, थोड़ा सा भी सोचें, अगर आखिरत के दिन हमारी तमाम प्राइवेसी हमारे सामने आएगी, हाँ, अगर थोड़ा सा हम इस तरह की सोचें कि हमने जो कुछ भी किया है वो हमारे सामने आ जाए आखिरत में, और तमाम आलम के सामने खुदा न खास्ता हम रुसवा हो जाए, तो उस प्राइवेसी पॉलिसी या उस प्राइवेसी जो हमारी लीक होगी उसके बारे में कभी हमने सोचा है? जो हमारे कंधों पे किरामन कातिबीन बैठे हुए हैं, जो हमारे हर नेकी और हर गुनाह को वो लिख रहे हैं, दर्ज कर रहे हैं, क्या हमने इसके बारे में सोचा है? क्या इस प्राइवेसी जो हमारी प्राइवेसी लिखी जा रही है, इस प्राइवेसी के मुतालिक हमने सोचा है? हमने अपनी ज़िंदगी के डायरेक्शन को हम अपनी ज़िंदगी की उस रास्ते को हमने तब्दील किया है गुनाहों से नेकी की तरफ? क्या हमने नेकी का रास्ता चुना है? क्या हमने गुनाहों का रास्ता छोड़ा है? ये किरामन कातिबीन हमारे कंधों पे बैठ के हमारी हर अमल को नोट कर रहे हैं और अल्लाह की उस किताब में दर्ज कर रहे हैं जो अनमिट है, जो मिटता नहीं है। तो व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर हम तो इतने तशवीश में मुब्तला हैं, लेकिन अपनी ज़िंदगी के अहम फ़ैसलों में और अपनी ज़िंदगी के अहम रास्ते के चुनाव में हम उतने वो नहीं हैं। हम क्यों उस पे अमल नहीं कर रहे हैं और अपनी ज़िंदगी को बदल क्यों नहीं रहे हैं, गुनाहों को छोड़ क्यों नहीं रहे हैं और नेकियों की तरफ हम राग़िब क्यों नहीं हो रहे हैं? तो ये कुछ बातें मेरी थी। रही व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी, तो व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी इस तरह चेंज हो रही है कि अब वो अपने यूज़र्स का तमाम डेटा कलेक्ट करेगा। क्योंकि व्हाट्सएप आपको पता है कि 2-3 साल पहले फ़ेसबुक ने व्हाट्सएप को ख़रीदा था तकरीबन 19 अरब अमेरिकन डॉलर में, यूएस डॉलर में ये व्हाट्सएप को ख़रीदा था और फ्री सर्विस दी जा रही थी। अब व्हाट्सएप की जो इंतज़ामिया है, मैनेजमेंट ने ये फ़ैसला किया है कि अब व्हाट्सएप अपने यूज़र्स का तमाम डेटा में क्या शामिल है? तमाम डेटा में ये शामिल है कि आप कौन सी ज़ुबान बोल रहे हैं, आप कौन सी एरिया में रहते हैं, आप कौन सी एरिया में ट्रैवल करते हैं, आप कौन सा वाईफ़ाई, कौन सा नेटवर्क और कौन सा मोबाइल हैंडसेट इस्तेमाल कर रहे हैं। इवन कि आप अगर वाईफ़ाई इस्तेमाल कर रहे हैं, उस वाईफ़ाई से कितने मोबाइल या कितने डिवाइसेस उसके साथ कनेक्ट है सॉरी। तो उन डिवाइसेज़ों का सारा डेटा, आपकी ट्रैवलिंग, आपकी ज़ुबान, इवन कि आप सर्च कर रहे हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप किसी भी वेबसाइट पे आप सर्च करते हैं, वो आपका सर्च हिस्ट्री भी व्हाट्सएप अपने पास रखेगा। तो व्हाट्सएप ये सारा चीज़, ये जो प्राइवेसी है, अब उस प्राइवेसी को वो कानूनन फिर इस्तेमाल भी करेगा। और वो अब आपसे एक एग्रीमेंट करता है। एग्रीमेंट इस तरह है कि आपको एक मैसेज आएगा, आपने उसमें लिखा हुआ होगा कि आप व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी के साथ आप एग्री करते हैं या डिसएग्री करते हैं। अगर आप एग्री करते हैं तो आपने इजाज़त दे दी, व्हाट्सएप आपका डेटा कलेक्ट करना शुरू कर देगा। और अगर आपने डिसएग्री कर दिया तो व्हाट्सएप चंद हफ्तों में, चंद दिनों में या चंद घंटों में आपका अकाउंट डिलीट कर देगा। आप आइंदा व्हाट्सएप की सर्विसेज इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। इसके अल्टरनेटिव के उस सिलसिले में लोगों ने टेलीग्राम, बीफ और सिग्नल जो मैसेंजर
میجر اپلیکیشنز ہے اس کے طرف ڈائیورٹ ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور لوگ ان اپلیکیشن میں مطلب انٹرسٹڈ ہیں اور حصہ لے رہے ہیں، اور ان اپلیکیشنز کو اب استعمال کرنا وہ شروع کر چکے ہیں۔ لیکن اس میں بھی ایک بات ہے کہ اس کی بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے، کل کلا اگر وہ جو اپلیکیشن ہے جو اب مشہور نہیں ہے اور وہ مشہور ہو جاتے ہیں تو کیا گارنٹی ہے کہ وہ بھی واٹس ایپ کی طرح اس طرح کا اقدام نہیں اٹھائیں گے، مطلب اپنی پرائیویسی کے متعلق، یوزرز کے پرائیویسی کے متعلق، اور وہ ہمیشہ کے لیے مطلب لائف ٹائم کے لیے فری سروسز دیں گے۔ تو وہ بھی اب قبل از وقت ہے وہ کہنا، کیونکہ وہ بھی جیسے مشہور ہوں گے واٹس ایپ کی طرح وہ بھی اسٹیپ اٹھائیں گے، اور دنیا میں کوئی بھی چیز فری نہیں آپ کو پرووائڈ کی جاتی، کوئی بھی کمپنی آپ کو اپنی سروسز فری نہیں دیتے ہیں۔ تو فیس بک نے اگر واٹس ایپ کو خریدا تھا تو اسی لیے خریدا تھا کہ وہ اس سے پھر مالی فائدہ اٹھائیں گے، اور اب وہ مالی فائدہ اٹھانے کا وقت آ چکا ہے، اور اس سلسلے کی پہلی کڑی وہ یہ ہے کہ واٹس ایپ کی مینجمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ اب وہ اپنی یوزرز کے تمام ڈیٹا کو کلیکٹ کر کے اس کو شیئر کریں گے فیس بک پہ، اور اپنے جو دیگر پلیٹ فارم ہیں ان پہ شیئر کر کے ان سے کمائیں گے، اور اسی سلسلے میں وہ ایڈ لیں گے، کیونکہ یہ جو ڈیٹا وہ کلیکٹ کر رہے ہیں وہ اسی لیے کلیکٹ کر رہے ہیں کہ جو لوگ فیس بک کو یا فیس بک انتظامیہ کو جو ایڈ دے رہے ہیں اس ایڈ کی آڈینس سلیکشن میں آسانی ہو۔ مثال کے طور پر اگر کسی نے اردو کمیونٹی کو یا اردو یوزرز کو منتخب کرنا ہے تو اب واٹس ایپ کے پاس اردو کمیونٹی کی یا اردو اسپیکنگ کے جو لوگ ہیں ان کا ڈیٹا ہوگا، اور وہ اپنے ایڈ کو صرف اردو کمیونٹی میں ہی مطلب وہ شو کرائیں گے۔ اگر کسی نے عربی، کسی نے انگلش، کسی نے لاطینی، کسی نے ہندی، کسی نے تامل، اور کسی نے بنگالی، اس طرح چائنیز، جو بھی زبان اگر وہ اپنا ایڈ اس میں چلانا چاہتے ہیں تو ان کے پاس آڈینس کی وہ کیٹیگری موجود ہوگی، اور وہ اسی متعلقہ آڈینس کو، متعلقہ لینگویج اور متعلقہ ایریا کو ہی، اسپیسیفک جو ایریا ہوگا اس کو سلیکٹ کر کے اپنا ایڈ چلوا سکیں گے۔ تو اس سلسلے میں واٹس ایپ نے اب اپنی یوزرز کی ڈیٹا کلیکشن شروع کر دی ہیں۔ تو بہت سارے لوگوں نے واٹس ایپ کو ان انسٹال بھی کر دیا، لیکن ان انسٹالیشن سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، کیونکہ اگر آپ ان انسٹال بھی کر دیتے ہیں تو آپ کا جو پہلا جو ڈیٹا ان کے پاس پڑا ہے وہ شیئر کر سکتے ہیں۔ اس کا حل یہ ہے کہ آپ اس کو اپنے جو اکاؤنٹ ہے اس کو ڈیلیٹ کر دیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں ایک بات اور بھی کر دوں کہ یہ سینسٹیو لوگ ہیں یا سینسٹیو ٹاپک پہ وہ کام کرتے ہیں، یا ان کا کام بزنس سینسٹیو ہے یا اس طرح کی سینسٹیو انفارمیشن پہ وہ مبنی ہے، تو ان کے لیے تو یہ خطرہ ہے، یا جن کے بینکس کے ڈاکومنٹس ان کے ساتھ اٹیچ ہیں یا بینکنگ سسٹم کے ساتھ وہ اٹیچ ہے، تو ان کے لیے تو ان کا ڈیٹا کلیکٹ کرنا تو خطرہ ہے۔ ہمارے جیسے عام لوگوں کے لیے میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی خطرہ نہیں، کیونکہ ہم نے عام بات کرنی ہے اور عام بات سے انشاءاللہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ باقی آپ سمجھ سکتے ہیں، اور آپ اس کی اور بھی پالیسی جو وقتاً فوقتاً آئے گی انشاءاللہ وہ ہم کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ، اللہ آپ کو خوش رکھے، بڑی مہربانی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔